बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत के हवाले से और ख़ास तौर पे इलेक्शंस के हवाले से तीन अहम डेवलपमेंट्स हुई। एक तो ये कि सिक्योरिटी के मामलात पर रिपोर्ट देने की बजाय डिफेंस मिनिस्ट्री ने टू द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उन्होंने रिपोर्ट मंगवाई थी ताकि पंजाब के इलेक्शंस के बारे में तय हो कि सिक्योरिटी किस तरह से प्रोवाइड होगी। वो रिपोर्ट नहीं दी, उसकी बजाय हमने देखा 4 बिग चीफ्स DGMI, DGMO, DGISI और डिफेंस मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी डिफेंस वो पहुँचे कल चेंबर में और उन्होंने जाके और ये बताया गया कि वो उन्होंने खुद कहा कि जी हम आके आपको ब्रीफ करना चाहते हैं। ये 4 गए और इन्होंने जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान प्लस द अदर 2 जजेस जो कि बेंच पे हैं, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, इनको जाके ब्रीफ किया। और क्लियरली इसमें तो कोई रॉकेट साइंस की नहीं ज़रूरत है, उन्होंने ब्रीफ किया होगा कि जी हम नहीं ये दे सकते अफवाज, हम सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड कर सकते, ये वजूहात हैं, दहशतगर्दी है, बॉर्डर्स पे सिचुएशन है, दूसरी तरफ सैलाब वगैरह के मामलात, वो एक डर खौफ है, तो वो थिंग्स विल गेट वर्स एंड मे गेट वर्स, हमारी वहाँ ज़रूरत होगी। तो क्लियर कट ये बता दिया गया चीफ जस्टिस साहब को कि फौरी तौर पे हम प्रोवाइड नहीं कर सकते, यकीनी तौर पे मई 14 की जो डेट है उस पर हमें सिक्योरिटी नहीं प्रोवाइड हो सकती। तो एक ये बात और क्लियर कर दिया होगा कि जी इस वजह से हम नहीं कर सकते। दूसरा देखा हमने कि हुकूमत की तरफ से जो ये कहा गया था कि जी आप स्टेट बैंक प्रोवाइड करें पैसे, यानी कि स्टेट बैंक को चीफ जस्टिस साहब ने कहा, लेकिन हुकूमत ने ये क्लियर कट अपनी जो समरी थी वो उन्होंने भेजी काबीना ने टू द पार्लियामान और उन्होंने कोट किया जी 2019 का लॉ। उन्होंने कहा कि इसके तहत पार्लियामान ही तय करेगा कि पैसे इन एडिशन टू द बजटरी एलोकेशंस दिए जा सकते हैं, यानी बजट में नहीं था इलेक्शन के लिए पैसे देना, इस वजह से पार्लियामान में बात गई और पार्लियामान में जो गया वो तो इट्स फॉरगॉन कंक्लूजन। पार्लियामान ने कहा जी नहीं, पैसे नहीं देने, किसी सूरत पैसे नहीं देने। तो अब वो रिपोर्ट आज जमा कराई इलेक्शन कमीशन ने कि जी आपने जो स्टेट बैंक को ऑर्डर दिया था वो पार्लियामान कहता है खिलाफ कानून है और वो लॉ मिनिस्टर भी कह चुके हैं। तो ये दूसरा मामला हो गया। अच्छा, तीसरा जो अहम मामला, इस पर हम थोड़ा सा कहना चाहते हैं कि ये पहले दिन से बात हो रही है और इनफैक्ट जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था, याद रहे अप्रैल 9 को या 8 को, तो 8 को जब कोर्ट में प्रोसीडिंग्स थी, हम भी वहाँ मौजूद थे, शाम को प्रोसीडिंग्स शुरू थी और जब फिर दूसरे तीसरे दिन जब फैसला आने वाला था, चीफ जस्टिस ने बड़ी क्लियरली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया और कहा कि जी आप इलेक्शन करवाएं, क्योंकि इस तरह बात नहीं चलेगी अगर आपने एक पार्टी जो कि 145 में उसके पास वोट्स हैं इन द पार्लियामेंट और सीट्स हैं, और आप उसके बाद जो दूसरी पार्टी है उसके पास 90 सीट्स हैं और जो 90 सीट्स वाली है उसके बाद छोटी छोटी मुख्तलिफ पार्टीज़ होंगी, तो मुल्क कैसे चलेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा था, वी वर इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, कोर्ट रूम में थे, कोर्ट रूम 1 में, लेकिन इलेक्शन कमिश्नर साहब ने कहा था, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, कि जी ये मुमकिन नहीं है, हमारे पास इस वक्त ये वेयर विद ऑल नहीं है और हमने सेंसस करवाना है, इसलिए डिले होंगे। तो चीफ जस्टिस साहब ने वो बात लेकर के फिर से, आपको याद है कि जब इन्होंने फ़ैसला दूसरी मरतबा किया था तो फ़ैसला देने से पहले उन्होंने कहा था कि अगर आप लोग बातचीत करना चाहेंगे, यानी कि अपोजिशन और हुकूमत, तो फिर हम ये इस फैसले को ज़रा हम रोक लेते हैं। कहने की बात यह है कि हम, मेरा ख्याल है कि वहीं आके फिर खड़े हो गए हैं जहाँ के बातचीत पर बात चली गई है। हमें नहीं दिखाई देता कि कोई दंगा फसाद, कोई इस तरह लड़ाई झगड़ा ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि हर जो कदम और जो ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट दे रहे हैं, वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, तो वो ये आइनी शिकें निकाल के, लॉज निकाल के, प्रोसीजर्स निकाल के, पार्लियामान इज सेइंग ये भी नहीं मुमकिन, ये भी नहीं मुमकिन। तो इस सूरत में जो डायलॉग की बात है, ये भी पता चला कि अटॉर्नी जनरल से अलग बात हुई चीफ जस्टिस साहब की, फिर एक फॉर्मर अटॉर्नी जनरल थे जिनसे कि ख़ास तौर पे प्राइम मिनिस्टर के मरासिम हैं, सलमान
صاحب ہیں جو اٹارنی جنرل کے لیے بھی واز ٹپ، بہرحال ان کی بھی ملاقات ہوئی ہے چیف جسٹس صاحب سے، اور یہی بات ہے کہ جی کچھ الیکشنز کی بات کریں. سامنے دو ہمارے انیشیٹوز آ گئے ہیں اور جن پر باتیں آگے بڑھ بھی رہی ہیں. ایک طرف سے پیپلز پارٹی کا جو کہ وہ کوشش ہے کہ جی ہم پرائم منسٹر کو کنونس کریں، ہم اتحادیوں کو کنونس کریں، ان پاور جو ہیں کہ جی بات کریں عمران خان صاحب سے. اور آپ کو یاد ہے آصف علی زرداری صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ جی ہم چاہیں گے کہ پرائم منسٹر صاحب انوائٹ کریں عمران خان صاحب کو. تو ادھر پیش رفت ہو رہی ہے، بات چیت ہو رہی ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب فارمر پرائم منسٹر جو ہیں مختلف پارٹیز کے ممبران سے بات چیت کر رہے ہیں اتحادیوں میں کہ جی اس بات کو آگے بڑھایا جائے. جو دوسری ہے جو ہمیں لگتا ہے بہت اہم ہے، وہ اے پی سی جو آل پارٹیز کانفرنس بلانا چاہتی ہے، جماعت اسلامی، سراج الحق صاحب نے اناؤنس کیا تھا اور اس پہ انیشیٹو لے لیا گیا ہے. اور ادھر سے ہم نے دیکھا کہ پی ایم ایل این نے اپنے نامینیٹ کیے فارمر اسپیکر کو یا صادق صاحب کو، اور ساتھ ان کے خواجہ سعد رفیق صاحب کو. دوسری طرف پی ٹی آئی نے بھی نامینیٹ کر لیے لوگ، یعنی فارمر انٹیریئر منسٹر پرویز خٹک صاحب بھی اور محمود الرشید صاحب بھی، تو وہاں سے بھی 3 لوگ. تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں پیش رفت ہو رہا ہے، اور اسی پہ امید اب تمام قائم ہے کہ اور کہ بات چیت ہو، پیش رفت ہو، اور جو پرائم منسٹر ہیں اور عمران خان صاحب وہ ڈائریکٹلی ان کا آپس میں بات چیت ہو کہ بات آگے بڑھے اور الیکشن کا جو معاملہ ہے وہ سیٹل ہو. اور آپ کو معلوم ہے کہ سراج الحق صاحب اور جو انہوں نے اعلامیہ دیا تھا اور جو پریس کانفرنس کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ 2-3 دن ادھر جو ہے وہ حکومت مانے کہ 2-3 مہینے پہلے، اور ادھر سے پی ٹی آئی مانے 2-3 مہینے آگے کرے، اور الیکشن ایک ہی دن ہو. بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ایک دن ہونے چاہیے. جو ہماری اسکیم ہے اس وقت آف دا کانسٹیٹیوشن اور تمام جو پولیٹیکل ریالٹیز بھی ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ریالٹی ہے تو آپ ایک لیول پہ پھنس جائیں، لیکن ریالٹی کا مطلب کہ آج آپ لڑائی کر رہے ہیں کہ جی یہ بے ایمانی اور یہ کرپشن اور یہ الیکشن نہیں صحیح، وہ تو آپ کروا لیں. اگر ایک دن آپ کے پاس ایک دن آپ کروائیں پنجاب کی وہاں حکومت اور ہو، پھر الیکشنز ہو، پھر آپ کا خیال ہے جو ہارے گا وہ مانے گا کہ یہ فیئر الیکشنز ہوئے. سو یو نیڈ الیکشنز آن دا سیم ڈے، پلس یو نیڈ اے راؤنڈ ٹیبل جس میں کہ اگری کیا جائے کہ کون سے بیسک گراؤنڈ رولز ہیں جن کے تحت الیکشن کمیشن جو ہے اپنے کانڈکٹ کو اور بہتر بنائے اور الیکشن کا کانڈکٹ بہتر ہو. تو ہمیں لگتا ہے کہ تصادم نہیں ہونے جا رہا. ہمیں نہیں لگتا کنٹیمپٹ میں اینی پرائم منسٹر ول بی سینٹ ہوم. ہمیں لگتا یہ ہے اس کی بجائے یہ عین ممکنات میں سے ہے کہ پیش رفت ہو اور بات چیت ہو. جی یہ بات ضرور اپنی جگہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نہیں چاہتی کہ عمران خان واپس آئیں، عمران خان جیتے. ظاہر ہے جو حکومت ہے وہ کیوں چاہے گی کہ عمران خان جیتے، اٹ ول اسٹرائیو ٹو ون، بٹ ایک اسٹیبلشمنٹ کی بھی اپنی پوزیشن ہے. بٹ یہ بات چیت اگر آگے بڑھے گی تو وہ بھی چیزیں کسی نہ کسی طریقے سے ان میں بھی پوزیشنز میں بھی بہتری آئے گی. بیکاز الیکشن ہونا لازمی ہے، تمام پارٹیز کا پارٹیسپیٹ کرنا لازمی ہے، اور ہر پولیٹیکل پارٹی کا پارٹیسپیٹ کرنا لازمی ہے. پاکستان کی تاریخ آپ کو بتاتی ہے کہ جتنا آپ کوشش کریں کہ کسی کو کینسل آؤٹ کریں اور اپنے حربے استعمال کریں نان پولیٹیکل، نان کانسٹیٹیوشنل، اتنا ہی وہ شخص یا اشخاص قائم اور دائم رہتے ہیں سیاست میں. اے این پی دیکھیے گا، بھاشانی صاحب نے تو اپنی پارٹی بنا لی، مجیب الرحمان صاحب نے تو اپنا ملک بنا لیا، بھاشانی صاحب نے بھی، اور جیسے ہم نے کہا اے این پی بھی قائم اور دائم ہے، اینڈ سو از دا بھٹو نے، اینڈ سو از نواز شریف صاحب. تو طریقہ آگے بڑھنے کا آئینی ہونا چاہیے اور جمہوری ہونا چاہیے. اسی پر ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.